बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-क़ुरआनु हयाती। The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह सूरह अनआम की आयत नंबर 54 टू 56 देखते हैं। और बड़े ख़ूबसूरत अंदाज़ में अल्लाह सुब्हान ताला ने यहाँ पर ये मैसेज दिया है कि दीन के रास्ते में जो लोग वाकई मानना चाहते हैं अल्लाह की आयतों को और उस पर अमल करना चाहते हैं, ऐसे लोगों के पीछे जो है वो मेहनत करें, उन्हें वेलकम करें अल्लाह के रास्ते में, ना कि ऐसे लोगों के पीछे आप पढ़ें या मेहनत करें जो मनवाना चाहते हैं अपनी बातों को। ठीक है, इंशाल्लाह बड़े खूबसूरत अंदाज़ में अल्लाह सुब्हान ताला ने इन आयतों में हमें मैसेज दिया। देखते हैं वो क्या है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा जाअकल्लज़ीना युमिनून बिआयातिना फ़क़ुल सलामुन अलैकुम कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमत अन्नहु मन अमिल मिनकुम सूअन बिजहालतिन सुम्मा ताबा मिन बअदिही व अस्लह फ़अन्नहु गफ़ूरुर रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, हिदायत दे रहे हैं कि और जब आए आपके पास वो लोग जो ईमान रखते हैं हमारी आयतों पर, यानी जो दीन की तरफ खुशी खुशी आना चाहते हैं, तो आप उनसे कहिए सलामती हो तुम पर, यानी अल्लाह की सलामती तुम पर हो। लाजिम कर लिया तुम्हारे रब ने अपने आप पर रहम करना, यानी जो अल्लाह के रास्ते में आता है तो यस डेफिनेटली उसको अल्लाह की रहमत मिलती है, रहम मिलता है। बेशक वो जो अमल कर बैठते हैं तुम में से नादानी में, यानी बुरे अमल कर बैठते हैं लेकिन अनजाने में, हाँ, लेकिन सुम्मा ताबा, फिर वो तौबा कर ले उसके बाद, और वो अपनी इस्लाह भी कर ले। तौबा के बाद देखिए इस्लाह शर्त है। फ़अन्नहु, तो बेशक अल्लाह इंतहाई मग़फ़िरत करने वाला और रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, फिर उसके बाद आयत नंबर 55 देखते हैं। वकज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति वलितस्तबीना सबीलुल मुजरिमीन। और इसी तरह हम तफसील से बयान करते ही रहते हैं आयतें, ताकि वाज़ेह हो जाए ऐसे गुनहगारों का रास्ता। आयत नंबर 56। क़ुल इन्नी नुहीतु अन अअबुदल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह क़ुल ला अत्तबिउ अहवाअकुम क़द ज़लल्तु इज़न वमा अना मिनल मुहतदीन। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कह दीजिए बेशक मुझे तो खैर मना किया गया है कि मैं इबादत करूं इनकी जिनकी तुम इबादत करते हो, यानी जिनसे तुम दुआ करते हो अल्लाह को छोड़कर, जिनकी तुम पूजा करते हो, जिन्हें तुम पुकारते हो अल्लाह को छोड़कर, मुझे तो मना किया गया है कि मैं उन लोगों को पुकारूं। देखिए, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह को छोड़कर किसी और को पुकारने की इजाज़त नहीं है तो उम्मत मुहम्मदिया को कैसे हो सकती है। उसी के साथ साथ अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि आप ये कह दीजिए, नहीं मैं इत्तिबा करता तुम्हारे ख्वाहिशात की, यानी तुमने जो ख्वाहिशात का दीन बना रखा है मैं उस पर तो नहीं चलूँगा, यकीनन मैं गुमराह हो जाऊँगा तब, और नहीं मैं रहूँगा हिदायत वालों में से। देखिए कितनी बड़ी दलील है इस चीज़ की कि किताब और सुन्नत छोड़कर इंसान
جو دوسرے دین پر چلتا ہے یقیناً وہ اللہ کے راستے میں بے راہ ہے، وہ ہدایت یافتہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ آگے 54 سے جو ہے وہ آگے کیا آیتیں دیکھتے ہیں۔ ٹاپک ہمارا وہی چل رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو باتیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ آپ جو ہے جو دین سیکھنے میں انٹرسٹیڈ ہے ان لوگوں کو خود سے دور نہ کریں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی تھوڑی سی یہاں پر تعریف یہ بیان کی جا رہی ہے کہ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا، کہ اور جب وہ آپ کے پاس آئے، کون؟ وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں ہماری آیتوں پر، تو کیا کریں؟ فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، تو ان سے جو ہے آپ کہیں کہ سلامتی ہو تم پر۔ بہت خوبصورت نقطہ یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہائی لائٹ کروا رہے ہیں ہمیں، یا سمجھا رہے ہیں کہ جو لوگ دیکھیے کہ دین سیکھنے میں انٹرسٹیڈ ہوتے ہیں، جو لوگ اللہ کی باتوں کو سننے میں انٹرسٹیڈ ہوتے ہیں، تو وہ جب آپ کے پاس آئے تو ان کو جو ہے وہ آپ سلام کہیں، اور ان سے ایک بات یہ کہہ دے كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوء بجاهلة ثم تاب من بعد وأصلح فأنه غفور رحيم۔ دیکھیے میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ جو آیت کا ٹکڑا ہے كتب ربكم على نفسه الرحمة، کہ لکھ لیا ہے، یا پھر سمجھیے کہ اللہ نے کمپلسری جو کر لیا ہے اپنی ذات پر، کس چیز کو؟ رحمت کو۔ پیچھے آپ کو یاد ہے اسی صورت میں بالکل شروع میں جو ہے اس آیت کا ٹکڑا آیا تھا، اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس صورت میں انشاءاللہ ہم 2 مرتبہ اس کو پڑھیں گے، اور وہاں پہ کافی کچھ میں نے آپ کو خلاصہ کر دیا تھا، یاد نہ ہو تو میں یہاں پہ واپس ریپیٹ کر دوں آپ کو کہ وہاں پر ہم لوگوں نے کتنی ساری باتوں کو لیا تھا کہ واقعی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے، یعنی کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں آ رہے ہیں یا جو اللہ کی رضا کے کام کرتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو خوشخبری دے رہے ہیں کہ دیکھو جس رب کا تم کام کر رہے ہو، جس رب کے راستے میں تم آ رہے ہو، یا صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنی امت کو سنا دے بات کہ وہ لوگ ان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رحم کرنے کا وعدہ کیا ہے، کہ جو لوگ واقعی شعوری دین اپناتے ہیں یا پھر دین پر چلتے ہیں یا پھر اللہ کے دین کا کچھ کام کرتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ ان سے راضی ہو جاتا ہے، اور اپنے ہی اوپر اس نے جو ہے وہ رحمت کو لازم کر لیا۔ چلیے، رحمت کو لازم کر لیا۔ وہاں پر ایک بات میں نے آپ سے بتائی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قول کا مفہوم کہ اللہ کی عرش پر لکھا ہوا ہے کہ میری رحمت جو ہے وہ میرے غضب پر جو ہے وہ غالب ہے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر ہم سے ناراض ہے تو ہمیں کچھ ایسا کام کرنا چاہیے تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غصہ، ناراضگی ہم سے ختم ہو جائے، اور وہ اس کو بڑا رحم آ جائے مجھ پر، اور اس کی رحمت جو ہے غالب ہے کس پر؟ اس کے جو ہے وہ غضب پر۔ یعنی اگر کوئی انسان ایسا کام کرتا ہے تو اللہ کا غضب اس سے دور ہوتا رہتا ہے، اس کی ناراضگی دور ہوتی رہتی ہے۔ پھر میں نے ایک ہی ورڈ میں اس چیز کو ڈسکرائب کیا تھا کہ یعنی ڈے ٹو ڈے ہمارا جو لائف روٹین ہوتا ہے دیٹ از آلسو کہ ہمارے رب کی رحمت ہے۔ وہ بہت ساری چیزوں کا خلاصہ کیا تھا کہ الحمدللہ، واپس ایک بار جو ہے میں ریپیٹ کر دوں، اللہ کا شکر ہے کہ دیکھیے کہ ہماری زندگی کا جو روٹین ہے، ہم ہمیشہ پیٹ بھرا ہوا ہی رہتا ہے نا ہمارا، کبھی کبھار ہم جو ہے وہ بھوکے رہتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے ہماری صحت ہمیشہ اچھی ہوتی، کبھی کبھار ہم بیمار ہوتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے حالات ہمیشہ اچھے ہوتے، کبھی کبھار ایسے کہ پریشانی کے حالات ہوتے ہیں، لیکن زندگی کے زیادہ تر لمحات ہمارے خوشگوار ہی ہوتے ہیں۔ پھر میں نے آپ سے یہ بھی کہا تھا کہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنے بڑے بڑے جانوروں کو جو ہے انسان کے قابو میں دے دیا، چاہے وہ دیکھیے کہ گھریلو جانور ہو، باہر کے جانور ہو، بڑے سے بڑا، یعنی اونٹ لے لیں آپ، بھینس لے لیں، اتنا بھاری اور اتنا بڑا جانور ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اللہ کے رحم کا ٹکڑا ہے کہ آج انسان جو ہے وہ اس بھینس سے، اس کے دودھ سے فائدہ اٹھاتا ہے، لیکن وہ اس کو نقصان نہیں پہنچاتی، بلا وجہ تو نقصان نہیں پہنچاتی، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طریقے سے دیکھیے کہ کبھی ایک جوڑے کی شادی ہوتی ہے، ایک دوسرے کو جانتے نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے کہ اللہ ان کے دل میں محبت ڈال دیتا ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ پھر اسی طریقے سے دیکھیے کہ بچہ دنیا میں آتا ہے، ابھی آیا نہیں ہے،
दुनिया में, उसके बावजूद माँ बाप के दिल में उस बच्चे के लिए अल्लाह कितनी रहमत डाल देता है। बच्चा थोड़ी पेट में दुआ करते रहता है अल्लाह प्लीज मेरे माँ बाप के दिल में रहम डाल देना, रहम डाल देना, वो मेरे साथ बहुत अच्छा सलूक करे, नहीं। फिर भी ये अल्लाह की रहमत ही है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने एक को एक के ऊपर जो है वो बिल्कुल जो है वो रहम करने वाला बना दिया। देखिए आप एक और के मुताबिक ना अल्लाह फरमाता है कि तुम जो है वो जमीन वालों पे रहम करो तो अल्लाह तुम पर रहम करेगा। तो क्या पता चला, जो इंसान चाहता है कि अल्लाह की रहमत उस पर आए या अल्लाह का रहम आए उस पर, और जो अल्लाह सुब्हाना ताला उसके साथ अच्छा मामला करे, तो उसे अल्लाह के मखलूक, अल्लाह के बंदों के साथ जो है वो अच्छा मामला करना चाहिए। ठीक है। तो इसी तरीके से देखिए कि एक बहुत सी जैसी बात ना डे टू डे लाइफ की अगर हम लें, चलिए औरतें हैं तो उसी ताल्लुक से मैं आपसे बात करूं कि देखिए कि एक आदमी पूरे दिन मेहनत करता है अपने घर वालों के लिए कि मेरे घर वाले जो है वो अच्छे से रहे, है ना, एक अच्छी जिंदगी गुजारे, एक सोच होती है बंदे की। फिर देखिए कि वो बंदा चाहे तो अपनी शादी ना भी करे या फिर वो पूरी जिंदगी चाहे तो 2-3 कपड़ों में अपनी जिंदगी निकालते, लेकिन क्या वजह है वो कि वो अपने आप को खपाता है, इतना मेहनत करता है, फिर उसके बाद देखिए कि वो अपने घर वालों के लिए जो है वो हलाल रोजी लेकर आता है, उसको भी सदका अल्लाह सुब्हाना ताला लिख देते उसके लिए। हलाल लुकमा अगर कोई लाकर अपने घर में 20 बच्चों को खिलाता है तो देखिए कि कितना बड़ा प्रोटोकॉल शख्स को दिया जाता है और कि अल्लाह सुब्हाना ताला उसको सदका में लिख देते हैं। उसी तरीके से देखिए कि एक आदमी जो है वो निकाह करता है किसी लड़की से, देन उसके रहने का इंतजाम, उसके खाने का इंतजाम, उसके पीछे इतनी मेहनत करता है, क्या जरूरत है उसको, क्यों करता है? बिकॉज अला नफ्सी रहमा, ये अल्लाह की रहमत है जो अल्लाह सुब्हाना ताला एक अनजान इंसान के दिल में जो है वो मोहब्बत डाल देता है आपके लिए, और उसके लिए वो बंदा कुछ भी करने को तैयार होता है। और यही रहमत है कि अल्लाह सुब्हाना ताला उसके दिल में मोहब्बत डालता है, और ये रहमत का एक बहुत बड़ा सबूत होता है कि वो चाहे तो कुछ ना करे, लेकिन नहीं, अल्लाह ने चूंकि उसके दिल में जो है वो रहमत और मोहब्बत डाली है, दैट्स व्हाई ये करता है। तो उसकी रहमत को महसूस करिए आप कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने कह दिया है कि देखो तुम फिक्र मत करो, जो मेरे रास्ते में आता है उसको खुशखबरी दे दो कि अल्लाह ने रहमत की जिम्मेदारी अपने ऊपर रखी है। और उसका बहुत बड़ा एक सबूत आयत के अगले हिस्से में, और अच्छा पीछे आपको याद है कि इस आयत के फौरन बाद हमने क्या पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने वहां कहा था कि जरूर कयामत कायम होगी, यानी कयामत कायम होना भी एक अल्लाह की रहमत है। क्यों बोलोगे भाई इसमें क्या रहमत की बात हो गई? जी हाँ, कि अच्छे काम करने वालों को अच्छा सिला मिलेगा, बुरे काम करने वालों को बुरा सिला मिलेगा। तो देखिए अल्लाह की रहमत हुई कि नहीं है कि अल्लाह तेरा शुक्र निकलता, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने आखिरत जैसी कोई ऐसे इंसाफ वाला दिन रखा है तूने, अल्हम्दुलिल्लाह, उसी बेस जो है वो काम करता है। चलो ठीक है। फिर उसके बाद देखिए कि अच्छा यहाँ पर बिल्कुल आगे क्या बात बताई गई है, उसकी रहमत में से एक रहमत, अन्नहु मन अमिला मिनकुम सूअम बिजाहिला, बहुत खूबसूरत बात। और उनको ये खुशखबरी दे दो कि बेशक वो लोग जो तुम में से बुरे अमल कर बैठते हैं, हाँ लेकिन बिजाहिला, बिजहाला, किसमें? नादानी में, नहीं पता था, नहीं नॉलेज थी, दीन क्या है और ईमान क्या है, किताब क्या है, नथिंग, दे डोंट नो नथिंग, कुछ भी नहीं। और बगैर नॉलेज के उनसे बहुत गुनाह के काम या बुरे बुरे अमाल हो गए हैं। हाँ तो रहमत की बात क्या है? ये है सुम्मा ताबा मिन बादिही, ये है रहमत की बात। फिर अगर वो तौबा कर ले इसके बाद, किसके बाद? नादानी में कुछ काम करने के बाद, कुछ ऐसे अमल उसने कर लिए जो रब को नाराज कर दिए, अल्लाह ताला बोल रहे, लेकिन अगर अपने उस अमल से, अपने उस बात से वो तौबा कर ले, अच्छा सिर्फ तौबा करना काफी नहीं है, वो अफलाहा, सेकंड थिंग इज वो अफलाहा, और वो सुधर जाए, वो अपना करेक्शन कर ले, अपनी इस्लाह कर ले कि इंशाल्लाह ऐसा काम मैं दोबारा अल्लाह नहीं करूंगा जिससे तेरी नाराजगी मुझ पर आ जाए और नाउज़ बिल्लाह तेरी रहमत मुझसे दूर जाती रहे। और आपको पता है रहमत, पता है आपको कि किसका अपोजिट है? लानत का। तो आप ये सोचिए, जिस शख्स पर अल्लाह की रहमत नहीं होगी तो उसकी अपोजिट चीज क्या होगी? लानत होगी। तो हम में से अगर चाहते हैं लोग कि अल्लाह की लानत के मुस्तहिक ना हो हम, तो हमें क्या करना चाहिए? अल्लाह की रहमत चाहिए। तो फिर हमें जो है वो हमारी खताओं पर, गलतियों पर, हमारे गुनाहों पर हर वक्त जो है वो तौबा इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए।
تو وہ فرسٹ थिंग इज कि तौबा कर ले, अदर इज कि वो अपने सुधार कर ले, अपना करेक्शन कर ले। तो अल्लाह ताला बोल रहे वो मुझे पाएगा फअन्नहु गफूरुर रहीम, तो बेशक वो मुझे बहुत माफ करने वाला, रहम करने वाला पाएगा। यकीन करिए कि कुरान पढ़ने के बाद अल्लाह के सिफत पे तो बंदे को यकीन आ जाता है, दिल ठुक जाता है कि अल्लाह वाकई तेरे सिवा कोई गफूरुर रहीम नहीं है। मैं कितनी भी बुराइयां कर लूं, मैं कितनी खताएं कर लूं, और मैं तेरे हुजूर में अगर तौबा कर लूं तो ये डेफिनेटली तेरे सिवा कोई माफ करने वाला नहीं है। और मजीद अल्लाह सुब्हान तआला ने खुलासा कर दिया, वकज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति वलितस्तबीना सबीलुल मुजरिमीन, और इसी तरह हमने तफसील से बयान कर दिया है क्या आयतों को। देखिए जरा, क्यों भाई? ताकि वजीफा करे लोग इसका और पानी में भी इसको दम कर करके पीते रहे? नहीं, इसलिए ताकि वाज़ेह हो जाए गुनहगारों का रास्ता। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है। अल्लाह सुभान ताला ने इस किताब में हमारे बचने के बहुत सारे रास्ते हमें बता दिए कि किस तरीके से आप गलत चीजों से बच सकते हो, गुनाह से बच सकते हो, और अगर हो भी जाए नादानी में तो मेरी तरफ पलट आओ, तौबा कर लो, इस्तिग़फ़ार कर लो। लेकिन शर्त है तौबा के साथ साथ करेक्शन जरूरी है। एक तरफ बंदा तौबा कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ वो बिल्कुल जाहिलियत वाले काम, उस बुराई में लगा हुआ है, तो वो तौबा काबिल कबूल नहीं है उसकी। तौबा के साथ शर्त क्या है? अमल सालेह, करेक्शन। जैसे ईमान के साथ शर्त क्या है? ईमान काबिल कबूल कब होगा? अमल सालेह के साथ। उसी तरीके से तौबा काबिल कबूल कब होगा? करेक्शन के साथ। आप तौबा करते रहे, करेक्शन करते रहे, इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल कर लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं ये आयतें मैं क्यों तुमको इतने तफसील में बता रहा हूँ, मैं क्यों इतनी तफसील में तुम्हारे सामने जाहिर कर रहा हूँ, ताकि गुनहगारों का रास्ता तुम्हारे सामने बिल्कुल क्लियर हो जाए। ठीक है, आगे बात समझे तो कोशिश करें, अल्लाह सुब्हानहू तआला की इस आयत पर यकीन रखिए कि आप वो काम करिए। अब देखिए कि लोग अल्टीमेट पे नजर रखते ना, मुझे अल्लाह की रहमत चाहिए, रहमत चाहिए, रहमत चाहिए। तो भाई ऐसे काम करें आप, ऐसे काम करें आप कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को आप पर रहम आ जाए। ठीक है, फिर इसके बाद देखिए कि एक दफा एक महफिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर साहबा से खैर ऐसी जन्नत का तस्करा चल रहा होगा, तो कि अल्लाह की रहमत से ही लोग जन्नत में जाएंगे। तो साहबा ने कहा कि मतलब आप भी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैं भी अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के रहम से जन्नत में जाऊंगा। फिर सवाल आता है, ठीक है भाई, जब हम रहमत अल्लाह के रहम से ही या अल्लाह की मेहरबानी से ही जो है वो जन्नत में जाएंगे, तो दुनिया में अमल करने का क्या फायदा? क्वेश्चन क्रिएट होता है ना। तो देखिए फिर कि आप सब इस पर गौर फिक्र करिए कि मैं जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म पर इसलिए अमल करूं, क्योंकि कुछ लोग बोलते नहीं जाने दो, जब अल्लाह की रहमत से जानी तो भाई चलो रहमत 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 मांगते रहो, अल्लाह का रहम मांगते रहो, हम जन्नत में एंट्री हो जाएगी हमारी। नहीं, ऐसा नहीं है। फिर देखिए कि इस सवाल का जवाब ये कि मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत या उसके अहकामात को इसलिए फॉलो करूं ताकि उसको मुझ पर मोहब्बत आ जाए, उसको मुझ पर जो है रहम आ जाए। ठीक है, अल्लाह को जो है मुझसे प्यार हो जाए कि ये बंदा जो है मेरा कहना मानता है। तो ये जो है देखिए दुनिया का भी यही मामला है। ठीक है, आप देखिए कि आपके अगर 2-4 बच्चे हैं, आपको किस बच्चे पे बहुत ज्यादा प्यार आता है? जो आपकी बिल्कुल नहीं सुनता है, आपसे बहुत जिद करता है, रोता है, धोता है, आपको उस बच्चे पे प्यार आएगा? आपको तो गुस्सा आ जाएगा उसके ऊपर। देखिए ना, एक बच्चा जो एक दफा आपका कहना सुन लेता है, या फिर बिल्कुल आपको परेशान नहीं करता है, या फिर समझिए कि वो आपको बहुत अच्छे से जो टैकल करता है, आपको मना लेता है, वो बच्चे पे आपको ज्यादा प्यार आएगा। तो बिल्कुल अल्लाह सुब्हानहू तआला का भी देखिए यही मामला है। ठीक है, तो मैं अल्लाह का कहना मानूं, अल्लाह के हुक्म पर अमल करूं, जो उसने कहा है मैं करूं, जिससे रोकने को कहा है रुक जाऊं, तो हो सकता है कि उसको मुझ पर रहम आ जाए और वो रहमत के साथ जन्नत में दाखिल कर दे। आगे बात समझ में? ठीक है, अच्छा। अब उसके बाद देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन लोगों से कह दिया है तुम्हें जो करना है वो करो। ठीक है, तुम्हें जो करना है वो करो, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या करने को कहा गया? आयत नंबर 56 में अल्लाह ताला बता रहे हैं, आप इनसे कह दीजिए, ये आपकी बातों को माने या नहीं माने, आप अपनी तरफ से इनको जो खुलासा कर दे, कुल इन्नी नुहीतु अन अअबुदल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाह। आप इनसे कह दीजिए बेशक मुझे तो मना किया गया है कि मैं इबादत करूं
ان لوگوں کی جس کو تم سب پکارتے ہو، جس کی تم سب عبادت کرتے ہو اللہ کے سوا سے؟ ہے آپ کے اندر اتنا گٹس کہ آپ اپنے رشتے داروں کو، دوستوں کو، پڑوسیوں کو، اپنے گھر والوں کو جو بالکل دین سے ہٹ کے کام کرتے ہیں، گٹس ہے آپ کے اندر آپ یہ جملہ ان کے سامنے کہہ دیں؟ میں دیکھو اللہ نے تو مجھے منع کیا ہے، بول کر دیکھیے کہ آپ باتوں کے اوپر اتنے نا آئی بڑی ہمیں دین سکھانے والی، اچھا تو اب کیا باپ دادا کا دین چھوڑ دو گی؟ اچھا تو کیا ہمارے باپ دادا غلط ہے؟ کیونکہ یہ چیزیں ہمیں سننے کو مل چکی ہے۔ اچھا میری ماں غلط تھی کیا جو کرتی تھی؟ اچھا میرا باپ جو غلط ہے کیا جو مجھے یہ سب کرنے کو کہتا ہے؟ دیکھیں جب بندے کے اندر شعوری ایمان آتا ہے نا، جیسے یہاں پر اوپر بتایا گیا نا کہ جب وہ ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں اور وہ تمہارے پاس دین سیکھنے آئے تو ان کو کوئی سلام علیکم یعنی موسٹ ویلکم، تم پر اللہ کی جو ہے وہ سلامتی ہو۔ تو یہاں پر دیکھیے کہ آپ کے سامنے کوئی بھی سماجی دین پیش کرے، باپ دادا کا کلچر دین پیش کرے، کچھ بھی کرے، آپ کے اندر اتنا گٹس ہونا چاہیے اللہ کے کلام کو سمجھنے کے بعد کہ بھائی دیکھو میں تو وہی کہوں گی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ نے کہا کہ آپ کہہ دیجئے کہ بھائی جن کو تم پکارتے ہو اللہ کو چھوڑ کر اس کو میں تو نہیں پکاروں گا کب۔ ہاں کیوں؟ اور جو ہے آپ یہ بھی کہہ دیجئے لا اتبعوا اهواءکم قبلت اذا وما انا من المفترین۔ بڑی بات ہے اگر انسان تھوڑا سا غور کرے اس کے اوپر، آپ ان کو یہ بھی کہہ دیجئے نہیں میں اتباع کرتا ہوں تمہارے خواہشات کی۔ کیوں بھائی کیا ہوگا؟ کیونکہ دیکھیے اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ خواہشات کے پیچھے چلتے ہیں، جو لوگ اللہ رسول کے دین کو چھوڑ کر اپنی خواہشات کے دین پر چلتے ہیں یا پھر سماج کے یا پھر باپ دادا کے جو ہے وہ خواہشات کے دین پر چلتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے کہا ہے کہ در حقیقت اگر میں نے ایسا کیا تو میں بے راہ ہو جاؤں گا، گمراہ ہو جاؤں گا اس صورت میں۔ وما انا من المہتدین، اور نہیں میں رہوں گا ہدایت والوں میں سے۔ بتائیے اس سے بھی بڑی دلیل کسی کو چاہیے کہ کتاب و سنت سے ہٹ کے جو لوگ کام کرتے ہیں وہ سب بے دینی کے کام ہیں، وہ سب دلال کے کام ہیں، گمراہی کے کام ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے نا قول کہ ہر نیا کام دین میں بدعت ہے اور بدعت جو ہے وہ گمراہی ہے اور گمراہی کا راستہ جہنم۔ تو بھائی اللہ نے سارا خلاصہ کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو، جس کو سننا ہے وہ کرے، نہیں تو پھر راستہ بالکل کلیئر ہے۔ چاہے تو آپ جنت کا راستہ پکڑ لیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کر کے، اللہ کے اور اس کے رسول کی باتیں سن کر، یا پھر ان کا طریقہ چھوڑیے، ان کا راستہ چھوڑیے اور جہنم کے راستے پر چلیے۔ کتنی کھلی ہوئی باتیں دیکھیں کہ اگر میں نے خواہشات کے دین کو فالو کیا، آج دیکھیے بے دینی کے نام جو اصل میں وہ خواہشات کے نام پر ہی ہوتے ہیں، کرنا خود ہے، ان کو نام باپ دادا کا لگا دیتے ہیں۔ بھائی ہم تمہارے باپ دادا سے قبر میں تھوڑی جا کے پوچھے بتاؤ آپ نے ان کو یہ سکھایا کیا؟ تو اصل میں جو لوگ باپ دادا کا نام لے کر دین یا پھر سمجھے جو بھی عمل کرتے ہیں نا، اس کے پیچھے اصل میں خواہشات ہوتی ہے۔ میرا دل کر رہا ہے یہ کرنے کا تو میں نے یہ کر لیا، میرا دل کر رہا ہے وہ کرنے کا تو میں نے کر لیا، چاہے اس کا کتاب و سنت سے دور دور تک کوئی تعلق نہ ہو۔ ٹھیک ہے چلیے، اس کے بعد اور ایک بات کا خلاصہ کر دیا گیا کہ اگر میں نے ایسے کیا تو میں جو ہے وہ بے راہ ہو جاؤں گا۔ ابا میں تیری رحمت کی امیدوار ہوں، پھر مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب حالات سنوار دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ ابا میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتی ہوں۔ اے ابا مجھے فائدہ دے اس کے ساتھ جو تو نے مجھے سکھایا ہے، اور مجھے سکھا جو میرے لیے فائدہ مند ہو اور میرے علم میں اضافہ فرما دے، آمین۔ اے ابا میرے گناہوں کو بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما اور میرے رزق میں برکت عطا فرما۔ اے ابا مجھ پر میرے بڑھاپے کے قریب اور میرے عمر کے خاتمے تک اپنا رزق کشادہ کر رکھنا۔ اے ابا میری کفایت کو اپنے حلال کے ساتھ اپنے حرام سے بچا اور مجھے اپنے فضل سے اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے، آمین یا ربی۔ اے ابا جو رزق تو نے مجھے عطا کیا ہے
اس میں مجھے عنایت اور برکت عطا فرما اور مجھے ہر غائب ہونے والی چیز کا بدلہ بھلائی کے ساتھ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اے اللہ، کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ اے اللہ، ان دعاؤں کے ساتھ میں سے دعا کرتی ہوں کہ تیری کتاب کو سمجھنا ہم پر آسان کر دے، تیری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے، انشاءاللہ، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔